अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, मेरे साथ मौजूद हैं कायनात, जो कि एस्ट्रोलॉजर भी हैं और वज़ाइफ भी बताती हैं इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर मैं कायनात की बात करूं तो इनका ताल्लुक़ ओमान से है। ओमान से ये पाकिस्तान आई हैं, 15 साल ओमान में रही हैं और वहाँ पर इन्होंने काफ़ी हीलिंग पावर, साइकोलॉजी पावर वहाँ से इन्होंने सीखी है। तो आज का टॉपिक वज़ाइफ के हवाले से है। जो लोग हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो वज़ाइफ मुख्तलिफ़ तरह के जानना चाहते हैं, जिसमें रिस्क से रिलेटेड आप लोगों को फ़ायदा हो। आज का वजीफ़ा क्या है वो इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम कायनात। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। शुक्र अल्लाह का। कायनात, आप लोगों को तो मैंने आपका बता दिया, लेकिन सबसे पहले मैं चाहूँगा कि वज़ाइफ के हवाले से लोगों को गाइड करें कि जो लोग वजीफ़ा करना चाहते हैं और वजीफ़ा करते हैं और उनको उस तरह का फ़ायदा नहीं होता। आपने काफ़ी वज़ाइफ मतलब लोगों को बताए भी हुए हैं, तो क्या देखती हैं किस तरह ये वजीफ़ा करना चाहिए जिससे जो छोटी आमदनी वाले लोग हैं, जो 10 से 15 हज़ार अभी भी महंगाई के दौर में कमाते हैं, उनको कम से कम फ़ायदा हो, जो लाख 2 लाख पे चले जाएँ, इतना तो कम से कम हो। कोई ऐसा वजीफ़ा बताएँ और टाइम तरीका भी बताएँ। असल में फ़लक, सबसे पहले मैं कुछ चीज़ों को क्लियर आउट करूँगी जो कि लोगों को बड़ी गलतफ़हमियाँ हैं वजीफ़े को लेकर। उनका ये होता है कि जी अगर आपने वजीफ़ा दे दिया, मैंने कर लिया, अभी तक कुछ असर नज़र नहीं आया। तो वजीफ़ा ये है पहली बात कि वजीफ़ा करने वाला को कुछ चीज़ों की तरतीब करनी पड़ती है। मीन्स के दे हैव टू डू 5 टाइम्स प्रेयर, 5 वक्त की नमाज मस्ट है, ठीक है। क्योंकि जो वजीफ़ा बेसिकली है वो बहुत ही ऐसे है जैसे कि एक इंसेंटिव होता है। आपके बॉस ने आपको कहा आपने 8 घंटे की ड्यूटी करनी है, उसकी आपको तनख्वाह मिलनी है 40,000, ठीक है। अगर आपने उसके ऊपर 2 घंटे किए तो आपको मिलेगा इंसेंटिव, ठीक है। अब बहुत से लोग ऐसे आते हैं जो कहते हैं कि हमें नमाज नहीं पढ़ते लेकिन हमने वजीफ़ा करना है। तो ऐसा हो सकता है कि आप 8 घंटे की ड्यूटी ना करो और आप कहो कि जो 2 घंटे एक्स्ट्रा वाले मुझे वो दे के मुझे इंसेंटिव मिल जाए। ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। तो आपने बेसिक्स को पूरा करना है, ठीक है। उसके कुछ लवाज़मीन होते हैं, ठीक है। ड्यूरिंग वजीफ़ा, वजीफ़े के दिन होते हैं 3 दिन, 7 दिन, 11 दिन, 13 दिन, इस तरह से मुद्दत होती है, ठीक है। वजीफ़ा ख़त्म होने के बाद आपने अल्लाह से एक चीज़ मांग ली, आपने कहा ये चीज़ मुझे दे दो, लेकिन मांगते वक्त आपने दुआ के एंड में जब आप दुआ मांग रहे हो उसमें ये ज़रूर कहना है कि अगर मेरे हक़ में बेहतर है तो। क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हम मांग तो लेते हैं लेकिन हमें उसकी हकीकत का पता नहीं होता कि वो हमारे हक़ में बेहतर है भी कि नहीं। बहुत सी चीज़ें अब लोगों को ये लगता है कि अब आपने मांग लिया, अल्लाह ने देना है, सब्र देगा लेकिन सही वक्त पर। मे बी आपका कोई ज़मीन का काम है फंसा हुआ, आपका घर नहीं बिक रहा, आपका कोई किसी ने उधार देना है 5 लाख रुपए नहीं मिल रहे, ठीक है। आपका जो है वो आपको मिलेगा लेकिन सब्र। अल्लाह ने कुरान में आपसे सिर्फ़ 4 चीज़ें मांगी हैं: ईमान, सब्र, शुक्र और नफ्स पर काबू। अगर कोई ये कहता है कि हाँ मैं शुक्र करता हूँ, तो ईमान लाजिम है, क्योंकि ईमान के बग़ैर शुक्र नहीं है, शुक्र के बग़ैर सब्र नहीं है और इन 3 चीज़ों के बग़ैर नफ्स नहीं है। तो कुछ चीज़ें हमें क्लियर आउट करनी है। जहाँ तक रही वजीफ़ा मैं आपको हो सकता है कॉल पर दूँ, ठीक है। ऐसे वजीफ़ा मैं दे नहीं सकती क्योंकि मुझे कुछ सवाल ऐसे पूछने होते हैं जिसके बाद मैं आपको वजीफ़ा बताऊँगी। बट हाँ, मैं आपको तज़्बी बताऊँगी जो कि आपकी ईमान में पुख्तगी भी लेकर आएगी, आपके ईमान को स्ट्रॉन्ग करेगी, आपको अल्लाह से करीब करेगी। तो वो ये है कि आपने हर नमाज के बाद 11 दफ़ा अलहम शरीफ पढ़नी है, ठीक है। ये आपके रिश्तों में पायदारी भी लेकर आएगा, किसी भी रिश्ते में, चाहे वो मियाँ बीवी का हो, चाहे वो माँ और बेटे का हो, चाहे वो बॉस का और कुछ भी हो। हर चीज़ के पीछे सिर्फ़ आपने एक काम करना है, नियत करनी है। कोई भी अमल करने से पहले नियत लाजमी है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा अमीर होना है, फॉर इंस्टेंस बहुत ज़्यादा अमीर होना है, बहुत क्या लोग कहते हैं अगर हमारी सैलरी कोई 25,000 है, 30,000 है, ज़ाहिर बात है बिजली के बिल इतने आ जाते हैं,
تو وہ مطلب چاہتا ہے کہ میں اللہ کی طرف لگوں اور میں وہ وظیفہ کروں جس سے مجھے فائدہ ہو، جس سے مجھے اللہ کے قریب مطلب مجھے وہ بھی ملے اور ساتھ میرے مال میں بھی اضافہ ہو۔ دیکھیں، مال میں اضافہ ہوگا، سب چیزوں میں اضافہ ہوگا، لیکن صرف تب کہ آپ اللہ سے مطلب کے پیچھے صرف کنیکشن نہ رکھو۔ بہت بڑی بات۔ ٹھیک ہے، ہمارا کیا ہوتا ہے، مطلب پورا ہو گیا، ہماری نمازیں گئیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے جی اچھا ہمارا کام ہو گیا، اب نمازیں کدھر ہیں، وہ صرف اب رمضان میں آئیں گی۔ ٹھیک ہے، کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ میاں ہمیں کب کب یاد کرتا ہے، تو انہوں نے کہا جب جب تم یاد کرو گے وہ بھی تمہیں یاد کرے گا۔ ٹھیک ہے، تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کی نظر میں رہیں اور اللہ آپ کی کام آسان کرے، تو صرف اپنے دن میں سے 21 منٹ فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نماز آپ پوری نہیں پڑھ سکتے، آپ فرض پڑھ لیں، آپ پہلے فرض پڑھ لیں، سنت آگے جب کنیکشن ہوگا تو خود بخود آ جائے گی، دل کرے گا خود کرنے کو، کہ جو ان کا سب سے پیارا نبی جس کا کلمے میں ذکر ہے ہم اس کو بھی خوش کریں، ہم دونوں کو کریں تو دونوں زیادہ ملے گا اور زیادہ ملے گا۔ درود شریف پڑھنے کا بہت زیادہ کہا گیا ہے۔ اگر آپ کے پاس فجر میں اتنا ٹائم ہے کہ آپ نکال سکتے ہیں تو 300 دفعہ درود شریف، ضروری نہیں ہے ابراہیمی پڑھیں، آپ کوئی چھوٹا بھی درود خضری بھی لے سکتے ہیں جو کہ صرف ایک لائن کا ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی ایسا آسان درود لے لیں، ٹھیک ہے، جو کہ آپ ایزیلی پڑھ سکیں، اور اس کے ساتھ 300 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو 300 دفعہ بسم اللہ کی تسبیح اور 300 دفعہ درود شریف۔ اگر آپ اس کو روٹین میں لے آئیں گے، آپ خود بخود دیکھیں گے کہ چیزیں کیسے آپ کی ترتیب ہو رہی ہیں اور ہر چیز آپ کی صحیح ہوتی جا رہی ہے۔ آپ کے کام بھی ہوں گے، آپ جس کام میں ہاتھ ڈالو گے وہ بھی صحیح ہوتا جائے گا، ساری گرہیں کھلتی چلی جائیں گی جو رکاوٹیں آ رہی ہیں کام۔ زبردست کائنات، بہت اچھا آپ نے اور بڑا جامع بتایا وظیفہ۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ میں بندے کے حساب سے دوں گی کیونکہ کچھ لوگوں پہ اثرات بھی ہوتے ہیں جس کی وجہ سے شاید آپ نہیں، اثرات نہیں ہوتے، حدت ہوتی ہے۔ اچھا اچھا، پڑھائی میں الفاظ میں کچھ گرم ہوتے ہیں، کچھ ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو ان کی جو چیزیں ہوتی ہیں کہ ہر بندہ وہ چیز کو نہیں اٹھا سکتا، ویٹ اس کا، اسی لیے بار بار کہا گیا ہے کہ آپ اجازت لیں، اجازت لیں، اجازت، یہی اجازت ہوتی ہے بیسیکلی۔ ٹھیک ہو گیا، آپ بتائیں گی بھی ساتھ اجازت بھی دیں۔ انسان کا پہلے مینٹل لیول دیکھ کر کہ وہ اس چیز کو ہینڈل کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے کائنات۔ میڈم بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا، اور بہت سے لوگوں کو آپ نے اویئر کیا۔ 5 وقت کی نماز ناظرین بہت ضروری ہے، میں بھی نہیں پڑھ پاتا، لیکن میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ میں 5 وقت کا نمازی ہو جاؤں۔ ہر مسلمان چاہتا ہے کہ وہ 5 وقت کا نماز پڑھے۔ اور میں ایک بات بتاؤں ناظرین، یہ آپ کو بھی فیل ہوتا ہوگا، آپ مطمئن نہیں ہوتے، اندر سے سیٹسفیکشن نہیں ملتی آپ کو، شاید یہی وجہ ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں نماز پڑھنی اور ہم چوری کر رہے ہوتے ہیں، کبھی آنکھیں پھیر لیتے ہیں، کبھی اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں، اذان بھی ہو رہی ہوتی ہے، اندر سے ضمیر بھی ملامت کر رہا ہوتا ہے، پھر بھی ہم چوری کر جاتے ہیں۔ لیکن میں بھی کوشش کروں گا آج سے کہ نماز جو ہے وہ پابندی سے، کوشش، میں وعدہ تو نہیں کرتا، کوشش ضرور کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ 5 وقت نماز پڑھوں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ سب کو دے انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ بہت شکریہ میڈم ٹائم دینے کا۔ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور میڈم کائنات کو دیں اجازت، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئی کیلکولیشن کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ پائندہ باد۔